अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं मरियम खुर्शीद और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान फारूक कत्ल केस, अदालत ने मुअज्जिम अली, खालिद शमीम और मोहसिन अली सैयद को उम्र कैद की सजा सुना दी। उर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा अदा करने का भी हुक्म। डॉक्टर इमरान फारूक को 16 सितंबर 2010 को बरतानिया में कत्ल किया गया था। FIA ने 5 दिसंबर 2015 को पाकिस्तान में कत्ल का मुकदमा दर्ज किया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस में नामजद मुल्जिमान पर जुर्म साबित होने पर मुअज्जिम अली, खालिद शमीम और मोहसिन अली सैयद को उम्र कैद की सजा सुना दी है। अदालत ने कत्ल की साजिश, मुआवनत और सहूलतकारी केस पे फैसला सुनाया। अदालत ने तीनों मुल्जिमान को इमरान फारूक के वुरसा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा अदा करने का हुक्म भी दिया। डॉक्टर इमरान फारूक को 16 सितंबर 2010 को बरतानिया में कत्ल किया गया था, जिसके बाद FIA ने 5 दिसंबर 2015 को पाकिस्तान में इस कत्ल का मुकदमा दर्ज किया, जिसमें 3 मुल्जिमान खालिद शमीम, मोहसिन अली और मुअज्जिम अली को गिरफ्तार किया गया, जिस पर कत्ल समेत कत्ल की साजिश तैयार करने, कत्ल में मुआवनत और सहूलतकारी के इल्जामात आयद किए गए। पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से बरतानिया को दौरान ट्रायल जुर्म साबित होने के बावजूद मुल्जिमान को सजाए मौत न देने की यकीन दहानी कराई गई थी। कराची की 43 यूनियन काउंसिल्स में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला। लॉकडाउन का इतलाक आज शाम 7 बजे से होगा। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कोरंगी, लांडी, मलेर, सदर, लियारी, शाह फैसल के इलाके सील होंगे। मोमिनाबाद, बहादराबाद, नासिर कॉलोनी, ईसा नगर, तीन हट्टी में लॉकडाउन होगा। सनती इलाके बंद, रेस्टोरेंट्स के होम डिलीवरी करने पर भी पाबंदी है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। आपको लॉकडाउन के बारे में बता रहे हैं कि कराची की 43 यूनियन काउंसिल्स में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला। लॉकडाउन का इतलाक आज शाम 7 बजे से होगा। नोटिफिकेशन जारी। कोरंगी, लांडी, मलीर, सदर, लियारी, शाह फैसल के इलाके सील होंगे। मोमिनाबाद, बहादराबाद, नासिर कॉलोनी, ईसा नगर, तीन हट्टी में लॉकडाउन होगा। ज़िले इलाके और सनती इलाके बंद, रेस्टोरेंट्स के होम डिलीवरी करने पर भी पाबंदी होगी। अहम खबर है, आपको बता रहे हैं, कराची की 43 यूनियन काउंसिल्स में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला है। लॉकडाउन का इतलाक आज शाम 7 बजे से होगा। नोटिफिकेशन जारी। कोरंगी, लांडी, मलीर, सदर, लियारी, शाह फैसल के इलाके सील होंगे। मोमिनाबाद, बहादराबाद, नासिर कॉलोनी, ईसा नगर, तीन हट्टी में लॉकडाउन होगा। सनती इलाके बंद, रेस्टोरेंट्स के होम डिलीवरी करने पर भी पाबंदी होगी। जी हां, आपको बता रहे हैं कि कराची के 43 यूनियन काउंसिल्स में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला किया गया है। लॉकडाउन का इत्तलाक आज शाम 7 बजे से होगा। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। कोरंगी, लांडी, मलेर, सदर, लियारी, शाह फैसल के इलाके सील होंगे। मोमिनाबाद, बहादराबाद, नासिर कॉलोनी, ईसा नगर और तीन हट्टी में लॉकडाउन होगा। इस पर बात करने के लिए कराची से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं मलिक मुनव्वर हुसैन। उनसे मजीद जानते हैं। मलिक मुनव्वर हुसैन, बताइएगा, कराची में लॉकडाउन के बारे में नोटिफिकेशन तो जारी कर दिया गया। के इजला हैं जिनमें जिला मलीर, जिला वस्ती, जनूबी, वेस्ट, ईस्ट के इजला हैं, जिन पे लॉकडाउन के जो बेशतर वो इलाके हैं, यूसीज हैं जहाँ पर कोरोना वायरस के बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए हैं। और हुकूमत सिंध ने इसकी रोकथाम के लिए डिप्टी कमिश्नर के जिम्मे जिला के ये हदायत की थी कि वो निशानदेही करें और जायजा लें सूरत के तहत। इन 6 अजला के डिप्टी कमिश्नर ने अपनी रिपोर्ट तैयार करके कमिश्नर कराची के हवाले की, जिसके बाद कमिश्नर कराची ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ताहम ये कराची के 6 इलाके बेशतर वो इलाके जहाँ ज्यादा कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हुए, जिनमें से जिला मलीर के मुरादाबाद की कॉलोनी है, गुलशन हदीद है, जाफर तैयार, मलीर सोसाइटी के इलाके हैं। इनकी यूसीज हैं जहाँ पर सख्त लॉकडाउन के अहकाम दिए गए। तो हम अगर बात करें हम जिला बस्ती की, तो गुलबर्ग टाउन, नॉर्थ कराची टाउन सबसे ज्यादा मुतासर हुए हैं। इनकी जो यूसीस हैं हुसैनाबाद की, अजीजाबाद की यूसीस हैं, जबकि नॉर्थ कराची 11F11C के एरिए हैं, यूपी के एरिएज हैं जहाँ पर लॉकडाउन की हदायत की गई है। तो हम इसी तरीके से जिला जनूबी की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर लियारी, खारादार, मीठादार, आगरा ताज की यूसीज हैं, गार्डन की यूसी है, सदर के इलाके हैं। और आपको ये भी मैं बताता चलूँ तो ये वो इलाके हैं कि जहाँ पर जो तिजारती हब जो कराता है, मेन होलसेल की जो बड़ी
मार्केटें हैं जहाँ पर होलसेल का कारोबार होता है, ये मार्केटें भी इस लॉकडाउन की जद में आ रही हैं। स्मार्ट लॉकडाउन के अहकाम जारी किए गए हैं। तब इन इलाकों में जो है वाज़ेह तौर पर यह हिदायत की गई है कि किसी भी गैर मुतल्लका अफराद को ना ही आने की इजाज़त होगी और ना ही जाने की। अगर कोई ज़रूरत के तहत घर से बाहर निकलता है तो शनाख्ती कार्ड साथ रखने की हिदायत की गई है। तब आज शाम 7 बजे इन मुतासरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का आगाज कर दिया जाएगा। तब इस हवाले से एडिशनल आईजी कराची ने भी अपनी जो 6 जिला के SSPs हैं उनको हदायत जारी कर दी है कि वो इन मुतासरा यूसी जहाँ जहाँ लॉकडाउन होना है वहाँ पर इजाफी पुलिस की नफरी तैनात करें, और पुलिस की जो नफरी है वो सिविल हुकूमत के साथ जो है उनके पुश पर होगी और अपनी वहाँ पर ड्यूटियाँ इनकी जो है वो लगा दी गई हैं। तो हम इस हवाले से मैं बताता चलूँ कि इन मुतासरा इलाकों में ग्रोसरी और दूध दही वगैरह की जो दुकानें हैं वो खुली होंगी, जबकि मेडिकल स्टोर खुले होंगे। उसके अलावा तमाम जो कारोबारी सरगर्मियां हैं वो मुअत्तल रहेंगी। इस सिलसिले में शहरियों को आगाह कर दिया गया है कि वो जो भी हुकूमत ने हुक्मनामा जारी किया है उसके ऊपर अमल दरामद करें, और ख़ास तौर पर SOPs के हवाले से जो हदायत जारी की गई है उसको फॉलो करें। और लोग अपील भी की गई है कि लोग कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस की रोकथाम के लिए हुकूमत के साथ तावन करें, क्योंकि आवाम और हुकूमत मिलकर जो है इस वायरस का मुकाबला कर सकते हैं। और वायरस की जो रोकथाम के हवाले से जो स्मार्ट लॉकडाउन की बात की गई है उसके ऊपर लोगों का जो है वो काफी मिला जुला रुझान नजर आया है कि मिला जुला रुझान नजर आ रहा है। बहुत शुक्रिया मलिक मुनव्वर हुसैन, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। लॉकडाउन के बारे में बता रहे थे कि कराची की 43 जो यूनियन काउंसिल्स हैं उनमें स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला किया गया है। लॉकडाउन का इतलाक जो होगा वो आज शाम 7 बजे से होगा। नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। कोरंगी, लांडी, मिलीर, सदर, लियारी, शाह फैसल के इलाके सील होंगे। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वायरस से हालात मजीद ख़राब होने पर 9 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन कर दिया गया है। एबटाबाद, सवात, नौशहरा, मर्दान, चतराल और मालाकंड में भी लॉकडाउन कर दिया गया। पेशावर के मुख्तलिफ इलाके हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के केसेस की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र मुख्तलिफ अजला में स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज का सिलसिला जारी है। मुतल्लिका इलाकों को खारदार तारे लगाकर सील कर दिया गया, मगर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद न हो सका। पेशावर में अशराफिया कॉलोनी, यूनिवर्सिटी टाउन में चना रोड, दानिशाबाद, हयाताबाद के 2 फेज, आसिया और शुनवारी टाउन में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। मुतल्लिका इलाकों में मेन रोड को हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया गया है, लेकिन अकबी रास्तों को नजरअंदाज कर दिया गया है। अपर चतराल की 3 वादियों, एबटाबाद के 6 इलाकों, नौशहरा के 15, मर्दान के 5, खैबर के 3, सवात के 11 और बटग्राम के 7 इलाकों को भी स्मार्ट लॉकडाउन के तहत सील कर दिया गया है। लाहौर के बाद पंजाब के दीगर शहरों में भी लॉकडाउन का आगाज हो गया। रावलपिंडी, मुल्तान के इलाके 14 रोज के लिए सील कर दिए गए हैं। तफसीलात के मुल्तान, फैसलाबाद समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन के तहत गली मोहल्ले में सील हैं। सिर्फ दूध, दही, मेडिकल स्टोर, आटा, चक्की, सब्जी और फ्रूट की दुकानें खुली हैं। रावलपिंडी में लॉकडाउन 18 से 30 जून तक जारी रहेगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक शहर के UC 21 से UC 29 सील हैं। दूध, दही, मेडिकल स्टोर, आटा, चक्की, सब्जी और फ्रूट की दुकानें खुली रहेंगी। फैसलाबाद में हुकूमती अहकामात के मुताबिक स्मार्ट लॉकडाउन को कामयाब बनाने में जिला इंतजामिया नाकाम हो गई। 8 बाजारों को सील करने के अहकामात तो जारी हुए, मगर इन पर अमल दरामद ना करवाया जा सका। कसूर में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस को रोकने के लिए यूनियन काउंसिल्स को सील किया गया है। गुजरांवाला में भी स्मार्ट लॉकडाउन किया गया है। बेशतर इलाकों में दाखिली और खारजी रास्तों पर बैरियर्स लगाकर पुलिस तैनात है। मुल्तान में कोरोना के खदशे के पेश नज़र 3 इलाकों को सील किया गया है, जिसमें MDA चौक, शाह रुकन आलम कॉलोनी और न्यू मुल्तान के 2 ब्लॉक भी शामिल हैं। और अब आपको बताएं कि बलूचिस्तान हुकूमत का कोयटा के कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों में मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। महकमा दाखिला ने शहर में कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों का डाटा और तफसीलात तलब कर ली। लॉकडाउन का इतलाक आइंदा 2 रोज में किया जाएगा। कोयटा शहर के कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों में लॉकडाउन का फैसला कर लिया गया है। महकमा दाखिला के इजलास में किया गया है ये फैसला, जिसके लिए महकमा सेहत से शहर में कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों का डाटा और तफसीलात तलब कर ली गई हैं। महकमा दाखिला ने इस ज़िम्न में कैस्क्यू, सुई गैस कंपनी, वासा,
PTCL को मुतल्लिका इलाकों में मतलूबा सहूलियात की 2 हफ्ते तक मुकम्मल फराहमी के लिए इक़दामात की भी हिदायत कर दी है। कोरोना वायरस ऑपरेशन सेंटर की जानिब से कोयटा में इब्तदाई तौर पर कोरोना से ज्यादा मुतासरा 20 यूनियन काउंसिलों की निशानदेही की गई है। शहर के कोरोना से ज्यादा मुतासर इलाकों में मुकम्मल लॉकडाउन का इत्तलाक आइंदा 2 रोज में किया जाएगा। पाकिस्तान में कोरोना से 24 घंटों में रिकॉर्ड 118 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 3093 हो गई। 5358 अफराद में वायरस की तशखीस से तादाद 1,60,118 तक जा पहुंची। अब तक सेहतयाब होने वालों की जो तादाद है वो 59,215 हो गई है। पाकिस्तान में SOPs की खिलाफ वर्जी गले का फंदा बन गई। 24 घंटों में रिकॉर्ड 118 मरीज इंतकाल कर गए। सिंध में 916, पंजाब में 1202, खैबर पख्तूनख्वा में 755, बलोचिस्तान में 93, गिलगित बल्तिस्तान में 18, आज़ाद कश्मीर में 15 और इस्लामाबाद में 94 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। 24 घंटों में मजीद 5,358 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। मरीजों की तादाद 1,60,118 हो गई। पंजाब में 60,138, सिंध में 59,983, खैबर पख्तूनख्वा में 19,613, बलोचिस्तान में 8,794, गिलगित बल्तिस्तान में 1,213, इस्लामाबाद 9,637, आज़ाद कश्मीर में 740 मरीज हो चुके। दुनिया भर से कोरोना की सूरत हाल के बारे में आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 4,47,000 हो गई। मरीजों की तादाद 82 लाख जा पहुंची। 43,45,000 मरीज सेहतियाब हो चुके। कोरोना में 4,47,000 जिंदगियां निकल चुका है। मरीजों की तादाद 82,90,000 तक जा पहुंची है। अमेरिका में 1,20,000, बरतानिया में 42,153, इटली में 34,448, स्पेन में 27,136, फ्रांस में 29,575, जर्मनी में 8,927, ब्राजील में 46,665 अफराद हलाक हो चुके हैं। कनाडा में 8,254, रूस में 7,478, भारत में 12,262, तुर्की में 4,861, ईरान में 9,185, अफगानिस्तान में 507 और सऊदी अरब में 1,191 अमवात हो चुकी। तो दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि इंसदादे कोरोना के लिए अवाम का ताउन जरूरी है। मास्क और समाजी फासला अपनाने बचाव मुमकिन होगा। मुतासरा इलाकों को सील कर दिया। कोरोना केस खत्म होने पर सील को खोल दिया जाएगा। पंजाब में कोरोना के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना था कि कोरोना के बायस ज्यादा मुतासरा इलाकों को बंद कर दिया गया है। कोरोना केस खत्म होने पर बंद किए गए इलाकों को खोल दिया जाएगा। अवाम मास्क पहने और समाजी फासले की पाबंदी को अपना बनाए। उस्मान बुज़दार का मजीद कहना था कि पंजाब में कोरोना के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। कोरोना के साथ एहतियाती तदाबीर अपनाकर मामूलात जिंदगी सरअंजाम दिए जा सकते हैं। कोरोना पर काबू पाने के लिए हर फर्द को अपना भरपूर किरदार अदा करना होगा। हुकूमती इक़दामात का मकसद आवाम की हिफाजत है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कराची में कोरोना वायरस का पहला केस आने के 6 माह बाद सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म ने सिंध का दौरा किया। सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म का दौरा सिंध सिर्फ अवाम के जख्मों पर नम छिड़कने के लिए था। वफाकी बजट में सिंध के 229 अरब रुपए पर डाका डाला गया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने फाका कुशी और वबा से बचाव के लिए कुछ भी करने को मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना था कि विफाकी बजट में वबा के दौरान सिंध के 229 अरब रुपए पर डाका डाला गया। बजट नाकाबिले यकीन दबाव का शिकार हमारे शोबा सेहत के हक में नहीं। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने हमारे किसानों को टिड्डी दल और मुआशी तबाही के रहमो करम पर छोड़ दिया है। बिलावल भुट्टो का कहना था कि विफाकी बजट में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत गरीबों की इमदाद कम की गई। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने स्टील मिल्स के 10,000 मुलाजमीन को निकालने का फैसला किया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि इमरान खान ने सिंध में कोरोना के खिलाफ अगली सफ़ों पर जिदोजहद करने वालों से मुलाकात से इनकार किया। अपना सब दाव पर लगाकर हमारी जिंदगियां बचाने वाले डॉक्टर्स और सिंध में टीम को लीड करने वाले वज़ीर आला से इमरान खान ने मुलाकात से इनकार किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि हुकूमत का अपनी नाअहलियों को कोरोना डाल देना दुरुस्त नहीं। 9 माह तो कोरोना नहीं था। FBR की नाअहली सूबों को भुगतना पड़ती है। हमें इस साल विफाक से 229 अरब कम मिलेंगे। इसे डाका ना कहूं तो क्या कहूं।
سندھ اسمبلی میں پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا گزشتہ حکومت میں 5.8% گروتھ ریٹ تھا. کہا گیا وفاق کی جانب سے 650 ارب روپے ملیں گے. کرونا کی وجہ سے اگر نقصان ہوا تو 5 یا 4 ارب روپے کا ہوگا. وفاق کی نااہلی پتہ چل رہی ہے لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں. 606 ارب کا ٹارگٹ مکمل کرنا ہے تو 53 ارب مزید دینے ہوں گے. ایف بی آر نے تاریخ میں پہلی بار گزشتہ سال سے کم ریونیو کمایا. سابق صدر آصف علی زرداری کا سردار اختر مینگل سے ٹیلی فونک رابطہ. دونوں رہنماؤں نے ملک کی سیاسی صورتحال سمیت تبادلہ خیال کیا. آصف علی زرداری نے کہا کہ سلیکٹڈ اور امپورٹڈ کٹ پتلی مسائل کی آماج گاہ بنا دیا. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مشکل کے وقت میں معیشت کو سہارا دیا. پاکستان کو مسائل سے نکالنے کے لیے پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کرتی رہے گی. سابق صدر آصف زرداری اور بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سردار اختر مینگل کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں ملک کی سیاسی صورتحال سمیت اہم امور پر گفتگو کی گئی. دونوں رہنماؤں نے ٹی ڈی دل کے حملوں کو روکنے میں ناکامی، بڑھتی ہوئی غربت اور کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے میں حکومت کی مجرمانہ غفلت پر تبادلہ خیال کیا. ٹیلی فونک گفتگو میں سردار اختر مینگل نے سابق صدر کی صحت کے بارے دریافت کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو ان جیسے سیاستدانوں کی ان حالات میں زیادہ ضرورت ہے. حکمرانوں کی غفلت کے سبب صورتحال دن بدن خراب ہو رہی ہے. آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مشکل وقت میں معیشت کو سہارا دیتے ہوئے ملک، جمہوریت اور غریبوں کو مضبوط کیا. سلیکٹڈ اور امپورٹڈ کٹ پتلیوں نے ملک کو مسائل کی آماج گاہ بنا دیا. تو دوسری جانب حکومت بی این پی مینگل کو منانے کے لیے متحرک ہو گئی ہے. حکومتی وفد آج بی این پی مینگل سے سردار اختر مینگل سے شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک، اسد عمر ملاقات کریں گے. مینگل کے تحفظات دور کیے جائیں گے. حکومتی وفد آج بی این پی مینگل سے رابطہ. وفد میں شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک، اسد عمر شامل ہیں. وفد سردار اختر مینگل سے ملاقات کرے گا جس میں بی این پی مینگل کے تحفظات دور کیے جائیں گے. بی این پی کی حکومت سے علیحدگی کے بعد قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد میں 180 ارکان ہیں جس میں پی ٹی آئی کے 156، متحدہ کے 7، جی ڈی اے کی 3 اور بی اے پی کے 5، کاف لیگ کے 5، جمہوری وطن پارٹی کے 2، آزاد اور عوامی مسلم لیگ کا 1 رکن شامل ہے. وزیر اعظم کے مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان سے پنجاب کے سینئر وزیر علیم خان. دونوں رہنماؤں نے پنجاب کے سیاسی معاملات پر تبادلہ خیال کیا. بابر اعوان کا کہنا کے باوجود پنجاب میں عوام دوست بجٹ پیش کیا گیا. قوم وزیر اعظم کے تو حقیقت میں بدلتا دیکھنا چاہتی ہے. ملاقات میں صوبائی حکومت کی جانب سے پہلے بجٹ کا بھی جائزہ لیا گیا. بابر اعوان کا کہنا تھا کہ مشکل حالات کے باوجود پنجاب میں عوام دوست بجٹ پیش کیا گیا. تعلیم اور صحت کے لیے تاریخی بجٹ حکومتی ترجیحات کا عکاس ہے. بابر اعوان نے کہا کہ قوم وزیر اعظم کی تبدیلی کے ویژن کو حقیقت میں بدلنا دیکھنا چاہتی ہے. وفاقی حکومت کو بھی معاشی پالیسیوں میں بہتری کے لیے مسلسل محنت کر رہی ہے. عالمی ادارہ صحت پاکستان کو سرمایہ کاری کے لیے پرکشش ملک قرار دے دیا ہے. کورونا کی صورتحال سے نکلتے ہی معیشت بہتر پوزیشن میں ہوگی. علیم خان نے پارلیمانی معاملات بہترین انداز میں چلانے پر بابر اعوان کو مبارکباد دی. علیم خان نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں بجٹ اجلاس اور ایوان کی کارروائی کا طریقہ کار بہترین تھا. آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ کیس میں کرونا وائرس کے باعث حمزہ شہباز کو عدالت میں پیش نہ کیا جا سکا. نیب کو جلد ریفرنس دائر کرنے کا حکم دے دیا. عدالت نے حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں آج تک توسیع کر دی. لاہور کی احتساب عدالت میں حمزہ شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. احتساب عدالت کے جج جواد الحسن نے سماعت کی. عدالت نے نیب حکام کو جلد ریفرنس دائر کرنے کا حکم دے دیا. نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ حمزہ شہباز، سلمان شہباز، شہباز شریف اور نصرت شہباز نے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی. شہباز شریف اور ان کی اہل خانہ نے جعلی غیر ملکی ترسیلات کے ذریعے کالے دھن کو سفید کیا. معاف گواہ بیان قلم بند کروا چکے ہیں، جبکہ وکیل حمزہ شہباز نے کہا کہ سیاسی خاندان سے تعلق ہونے پر سیاسی انتقام کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے.
بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ آٹا اور گندم بحران کیس لاہور ہائی کورٹ وفاقی حکومت اور نیب کے جواب جمع نہ کرانے پر ساجد محمود سیٹھی نے ریمارکس دیے ہیں کہ وفاقی حکومت کا رویہ درست جواب جمع کرانے کی آخری مہلت دیتے ہوئے سماعت 24 جون تک ملتوی۔ ہائی کورٹ میں آٹا اور گندم بحران سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ درخواست گزار نے استدعا کی کہ گندم اور چینی بحران کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم دیا جائے۔ وفاقی حکومت اور نیب کی جانب سے جواب جمع نہ کرانے پر عدالت برہم ہو گئی۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ وفاقی حکومت کا رویہ درست نہیں۔ عدالت نے وفاقی حکومت اور نیب سمیت دیگر اداروں کو جواب جمع کرانے کی آخری مہلت دیتے ہوئے سماعت 24 جون تک ملتوی کر دی۔ بھارت کی ایل او سی پر بلا اشتعال انگیزی جاری ہے۔ بھارتی فوج کی نکیال اور باکسر سیکٹر شہری شدید زخمی ہو گئے، ایک زخمی بھی ہو گیا اور آئی ایس پی آر کے مطابق شہادت پانے والوں میں ایک خاتون بھی شامل ہیں۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول پر ایک بار پھر اشتعال انگیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شہری آبادی کو اپنی بلا اشتعال فانی کا نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 4 شہری شہید ہو گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فوج نے نکیال اور باکسر سیکٹرز میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ شہادت پانے والوں میں ایک خاتون بھی شامل ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق شہید ہونے والوں میں شہری گاؤں رتا جبار اور لیوانا کیتر کے رہائشی تھے۔ انڈین فوج کی بلا اشتعال فائرنگ سے ایک شہری زخمی بھی ہوا۔ پاک فوج نے بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیتے ہوئے دشمن کی گنوں کو خاموش کر دیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چیئرمین سی پیک عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ سی پیک منصوبوں سے معاشی ترقی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ پروجیکٹ پاکستانی عوام کو ترقی کے مواقع فراہم کریں گے۔ سی پیک 2 کے تحت نئے ریلوے ٹریک بنائے جائیں گے۔ حویلیاں میں ڈرائی پورٹ بھی بنایا جائے گا۔ چیئرمین سی پیک قاسم سلیم باجوہ نے چین کی 6 کمپنیوں کے ساتھ معاہدوں کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سی پیک 2 کے تحت نئے ریلوے ٹریک بنائے جائیں گے۔ حویلیہ میں ڈرائی پورٹ بنایا جائے گا۔ تمام ریلوے ٹریکس کو بدلا جائے گا۔ اقدامات سے ریلوے منافع بخش ادارہ بنے گا۔ چین پاکستان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی لے رہا ہے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری سے دونوں ممالک کو فائدہ ہوگا۔ سی پیک دونوں ممالک کے برادرانہ تعلقات کا آغاز ہے۔ عاصم سلیم باجوہ کا کہنا تھا کہ منصوبوں کے تحت صوبوں میں خصوصی اکنامک زون بھی بنائے جائیں گے۔ طارق عزیز کو سول ایوارڈ دینے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع کرا دی گئی۔ قرارداد رکن پنجاب اسمبلی مومنہ قرارداد میں کہا گیا کہ طارق عزیز پاکستان کی پہچان تھے۔ ملک کے لیے غیر معمولی ان کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ معروف کمپیئر طارق عزیز سول ایوارڈ دینے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں رکن پنجاب اسمبلی مومنہ وحید نے جمع کروائی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ نیلام گھر کے میزبان طارق عزیز نے گراں قدر خدمات سر انجام دی۔ طارق عزیز پاکستان کی پہچان تھے۔ طارق عزیز نے ملک کے لیے غیر معمولی خدمات انجام دی۔ ان کی خدمات کو کبھی بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایوان انہیں اعلیٰ سول ایوارڈ دینے کی سفارش کرتا ہے۔ طارق عزیز کے انتقال پر شعبے سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے گہرے افسوس اور دکھ کا اظہار کیا ہے۔ اداکار ریما خان کا کہنا ہے کہ طارق عزیز کی وفات سے پیدا ہونے والا خلا کبھی پر نہیں ہوگا۔ آنکھوں سنتے کانوں، آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے۔ یہ جملہ ہم میں سے کوئی بھی کبھی بھی بھلا نہیں پائے گا۔ طارق عزیز صاحب ایک ادارہ تھے۔ انہوں نے اپنے قول و فعل سے وقت کی کرتاس پر اپنے نام کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ وہ تمام لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ ان جیسا ہمہ جہد شاید ہی اب دنیا میں کوئی پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور جنت معلیٰ میں اعلیٰ مقام بخشے، آمین۔ اور اب علاقائی خبریں شامل کرتے ہیں۔
कश्मीर में मुकम्मल लॉकडाउन के बावजूद पुलिस और इंतजामिया की मेहरबानी मंडी सज गई है। मवेशी मंडी में सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के कई अजला से अफराद मवेशियों की खरीदारी और फरोख्त के लिए मंडियों में पहुंच चुके हैं। मवेशी मंडी में SOPs की खिलाफ वर्जी जारी है। लोग न मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं, न ही समाजी फासले का ख्याल रखा जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर मुनव्वर अली मेठानी ने 4 रोज कबल कश्मीर, गुड्डू और बुक्शापुर शहर के कोरोना वायरस के खदशात के पेश नज़र सील करने के अहकाम भी दिए थे। मुल्क भर की तरह नौशहरा में भी वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम कैटेगरी 4 मरहला से लॉकडाउन में मुस्तहिक मर्द और ख़वातीन में 12,000 की रकूम का सिलसिला जारी। 9800 अफराद ने ऑनलाइन दरख्वास्त दी थी। इसी हवाले से नौशहरा से माजिद खटक। मुल्क भर की तरह नौशहरा में वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम कैटेगरी 4 मरहला आज दूसरे रोज़ भी जारी रहा। नौशहरा के तहसील जहांगीरा गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल अकोड़ा खटक में कायम एहसास प्रोग्राम कैटेगरी 4 सेंटर्स कायम किए गए। एहसास प्रोग्राम कैटेगरी 4 मरहले में से मिलने वाली 12,000 रुपये मुस्तहिक अफराद में तकसीम की जा रही है। जिला भर में टोटल 9,800 मुतासर अफराद जो लॉकडाउन के दौरान उनके रोजगार मुतासर हो चुके थे, एहसास प्रोग्राम कैटेगरी 4 मरहले के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दी थी। उनमें रकूम का सिलसिला जारी हो चुका है। सेंटर में मौजूद शहरियों ने जिला इंतजामिया और एहसास प्रोग्राम ऑफिस की तरफ से की गई इंतजाम को तसल्ली बख्श करार दिए। لومبه خو تاسو شکریا ده کوم چې تاسو درته رالی د دې خلکو تاسو وکړئ تاسو کنه چې را مطلب دې تاسو سہولتونه شته دی او نشته باقاعده سکیورټي شته دی وګو خو زبردست تنظیم دی دغه نه علاوه مطلب پکې لګیدل د کورسو تنظیم د سکیورټي چې څونه مونږ ته راکړي د ټوله عمل ډیره زبردست ده۔ سینٹر میں شہریوں نے سماجی دوری، ماسک کا استعمال کا خاص خیال رکھا، جبکہ دوسری طرف شہریوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر ضلع بھر میں احساس پروگرام کیٹیگری 4 مرحلے کے لیے سینٹر کو بڑھایا جائے تو دور دور سے آنے والے افراد کو آسانی پیدا ہو جائے گی۔ بلوچستان کے نواحی علاقے جنگل کلی کے علاقے میں کم عمر لڑکے گل محمد کے ساتھ عجیب و غریب واقعات پیش آنے لگے۔ پہلے دکان میں اور اب گھر میں خود بخود آگ لگنے لگی۔ 3 موٹر سائیکلوں سمیت قیمتی اشیاء جل کر خاکستر ہو گئی۔ کلی جنگل کے علاقے میں عبدالرزاق ناصر کے کم عمر بیٹے گل محمد کے ساتھ عجیب و غریب واقعات پیش آ رہے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل گل محمد کی موجودگی میں دکان کے مختلف حصوں میں اچانک آگ لگ گئی۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ٹھل کورونا وائرس کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر جیکب آباد کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر ٹھل کو 2 راستے مکمل طور پر سیل کرنے کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ ٹھل ڈپٹی کمشنر جیکب آباد کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر کو 2 راستے سیل کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، لیکن اسسٹنٹ کمشنر نے اپنی عدالت لگاتے ڈپٹی کمشنر جیکب آباد کے احکامات کو ہواؤں کی نظر کر دیا ہے اور غیر قانونی طور پر اسسٹنٹ کمشنر نے 2 راستوں کو بند کرنے کے علاوہ شہر کے 11 راستوں کو مکمل طور پر سیل کر دیا ہے۔ پاک افغان بارڈر پچھلے 4 ماہ سے بندش کے خلاف تاجروں اور آل پارٹیز کے بھی جاری ہے۔ چمن بارڈر پاک افغان پچھلے 4 ماہ سے بندش کے خلاف آل پارٹیز کا دھرنا دوسرے ہفتے بھی جاری ہے۔ دھرنے میں ہزاروں کی تعداد شرکت کی۔ دھرنے کے شرکاء کا کہنا ہے کہ ایک طرف نہ چمن بلکہ پورے ضلع میں نہ کوئی زراعت فیکٹری ہے، تو دوسری طرف پاک افغان بارڈر پچھلے 4 ماہ سے بند ہونے کی وجہ سے لاکھوں کی تعداد میں عوام بے روزگار ہیں۔ اگر پاک افغان بارڈر نہ کھولا گیا تو کوئٹہ چمن مین بین الاقوامی شاہراہ بلاک کریں گے۔ احمد پور شرقیہ موٹر وے پولیس احمد پور شرقیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، حادثات کا سبب بننے والی تجاوزات کا فائدہ کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی موٹر وے پولیس احمد ارسلان کی ہدایت پر گزشتہ روز موٹر وے پولیس احمد پور شرقیہ نے نورپور پلی اور نورپور چکر پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ آپریشن میں قمر شہزاد بھٹی، سی پی او آپریشنل آفیسر ممتاز احمد، ایس پی او اور دیگر افسران، موٹر وے ڈی این ایچ آر کی طرف سے انسپیکٹر محمد افضل اور مقامی پولیس تھانہ مسافر خانہ نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے نورپور چکر تک حادثات کا موجب بننے والی تجاوزات کا صفایا کر دیا اور تجاوزات قائم کرنے والے افراد کو تنبیہ بھی کی کہ اگر وہ دوبارہ تجاوزات بنانے کی کوشش کی تو ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔
محلہ شہین آباد جنڈاوالا کے مکین بجلی سے محروم، سابقہ دور حکومت میں محلہ شہین آباد کے لیے منظور مکمل نہ ہو سکی۔ مکینوں کا وابستہ اہلکاروں کے ناروا روج اور اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں دور حکومت میں 40 لاکھ روپے کی لاگت سے محلہ شہین آباد جنڈاوالا کے لیے منظور ہونے والی بجلی کی تحال اسکیم مکمل نہ ہو سکی۔ بجلی کا لاکھوں روپے کا سامان عرصہ دراز سے کھلے آسمان تلے خراب ہونے لگا۔ محلہ شہین آباد کے مکینوں نے احتجاج کے دوران میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سابقہ دور حکومت میں اس وقت کے ایم این اے عبد المجید خان نے ہماری مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے بجلی کی اسکیم دی، جس کا سامان بھی پہنچ گیا تھا۔ حکومت تبدیل ہوتے سیاسی مخالفین نے محکمہ وابڈہ سے مل کر کام کو رکوا دیا، جس کی وجہ سے بجلی کا سامان جس کی مالیت لاکھوں روپے ہے کھلے آسمان تلے پڑا زنگ آلود ہو کر خراب ہو رہا ہے، اور اہل محلہ کو بھی بجلی نہ ہونے کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم بار بار دفتروں کے دھکے کھا رہے ہیں، ہماری کوئی نہیں سن رہا۔ انہوں نے چیف ایس کو فیصلہ آباد سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ تنگوانی کے گاؤں میں 50 گاؤں کو پانی فراہم کرنے والا واحد واٹر سپلائی کا شکار ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں اپنے نمائندے ہادی بخش بلوچ سے۔ جی ہادی بخش بلوچ، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں تنگوانی کے نواحی گاؤں تاج محمد بکرانی میں، جہاں اس گاؤں کے سمیت 50 گاؤں کو یہاں کا جو اسکیم دیا تھا، پانی کا، میٹھے پانی کا اسکیم دیا گیا تھا، وہ 70 لاکھ روپے کا اسکیم تھا، جو کہ صرف ایک ماہ ہی کارآمد آ سکا اور ایک ماہ ہی چل سکا۔ یہاں کے علاقے مکینوں سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ میٹھا پانی کا اسکیم تو دیا گیا لیکن صرف ایک ماہ ہی چل سکا۔ ہماری جب یہاں کے علاقے مکینوں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ ہمارے گاؤں والے جو مختلف بیماریاں ہیں ان میں مبتلا ہیں، اور میٹھا پانی نہ ہونے کے باعث ہمارے علاقے مکین انتہائی پریشان ہیں۔ انہوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ براہ کرم اس بات کا نوٹس لے کر ہمارے گاؤں کو میٹھا پانی فراہم کیا جائے۔ 70 لاکھ کا اسکیم تھا، وہ صرف ایک ماہ ہی چل سکا، اور علاقے مکینوں نے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ میٹھے پانی نہ ہونے کے باعث ہم سخت پریشان ہیں، 1 سے 2 کلومیٹر جا کر وہاں پانی لے کے آتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ 70 لاکھ کا کرپشن کا نوٹس لے کر۔ بہت شکریہ ہادی بخش بلوچ، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو اسسٹنٹ کمشنر عزیز شان ندیم کا چیف آفیسر ٹاؤن کمیٹی تلمبا خدامرہ تلمبا شہر کا اچانک دورہ، لاک ڈاؤن کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے لاک ڈاؤن پر حکومتی احکامات کے برخلاف 7 بجے کے بعد دکانیں کھولنے پر رواج نیا سویرا سائٹ کو 20,000 روپے، میاں الیکٹرک سٹور کو 10,000، المجید پینٹ ہاؤس کو 10,000 اور سراج پینٹ ہاؤس کو 10,000 جرمانہ کیا ہے۔ کمبر کے نواحی گاؤں مینا میں قریب نامعلوم مسلح افراد کی پولیس اہلکاروں پر فائرنگ حملے سے ایک پولیس شدید زخمی ہو گیا، جس کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کمبر کے گاؤں مینا میں پولیس اہلکار ڈیوٹی کے بعد موٹر سائیکل پر واپس تھانہ ماہی مکوا رہے تھے کہ مسلح افراد نے حملہ کیا، جس میں پولیس اہلکار ضمیر چانڈیو شہید اور دوسرا اہلکار محسن شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق نامعلوم مسلح افراد اہلکاروں کی سرکاری رائفلیں بھی چھین لی گئیں اور وہ فرار ہو گئے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ کوٹس افضل میں احساس کفالت پروگرام کے تحت مستحقین مرد اور خواتین میں رقوم تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ مرد اور خواتین کو 12,000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ اب تک دوسرے مرحلے میں 6,000 مستحقین کو رقم دی جا چکی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے عاشق کھوکھر سے۔ جی عاشق کھوکھر، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ کے نواحی علاقے چک نمبر 199 میں، جہاں پر احساس کفالت پروگرام کے سینٹر میں موجود ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں احساس کفالت پروگرام کے انچارج مدثر جونا صاحب، سے ہم پوچھتے ہیں کہ یہ سینٹر کب سے چل رہا ہے اور اس وقت کتنے مستفید ہو چکے ہیں مستحق افراد؟ یہ ہمارا سینٹر جو ہے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول چک نمبر 199 میں کرنا چاہیے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے وجہ سے۔ یہ 10 اپریل سے جو ہے یہاں پر مسلسل جو ہے چل رہا ہے۔
एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है वो इसको सपोर्ट कर रही है, चला रही है, और इसके साथ हमारे साथ बहुत दूसरे महकमे भी काम कर रहे हैं। का कहना था कि ये प्रोग्राम ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है और इससे मुस्तहक जो अफराद है वो मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। इस वक्त 6000 के लगभग जो मुस्तहक अफराद हैं वो इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठा चुके हैं और ये प्रोग्राम हुकूमत की सरपरस्ती में जारी है। इसमें महकमा तालीम के जो बहुत शुक्रिया आशिक पर तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़े और आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर भावलपुर मुजफ्फर खान सयाल के ज़ेरे दफ्तर में एक इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें पंजाब म्यूनसिपल सर्विसेज प्रोग्राम के तहत जारी का जायजा लिया गया। इजलास में बताया गया कि पंजाब म्यूनसिपल सर्विसेज प्रोग्राम के तहत जिले में 309 तरक्याती स्कीमों पर काम शुरू किया गया है, जिसका तखमीना लागत 521.809 मिलियन रुपए है। इन स्कीमों में अब तक 138 तरक्याती स्कीमें मुकम्मल कर ली गई हैं और 243 मिलियन रुपए के तरक्याती फंड इस्तेमाल हुए हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहें टीवी टुडे खबर सबसे पहले।